शुरू करना चाहता हूं शहबाज शरीफ साहब के एक बयान से जो उन्होंने आज 2018 के इलेक्शन के बारे में बताया। मुझे बताएं इसमें और 2024 के इलेक्शन में फर्क क्या है, जरा सुनिए शहबाज शरीफ साहब ने क्या कहा। दुश्मन जिन्होंने 2018 में नवाज शरीफ का जो जीता हुआ इलेक्शन था उसको ऐसे हथकंडों से शिकस्त में बदला गया कि आज हर कोई मजबूर है कहने पे नवाज शरीफ को हरवाया गया। वो जीता हुआ था और वो कौन था? वो इमरान नियाजी जो अपने हवारियों के साथ मिलकर इलेक्शन में झुल्लू करवाया, उसके बाद भी वो नवाज शरीफ को ना। अब बातें अच्छी नहीं लगती जब 2024 का इलेक्शन वैसे ही हुआ और उसके बेनिफिशियरी शहबाज शरीफ साहब खुद हों। देखें काशफ, आप बात ठीक कह रहे हैं। बात इस तरह है कि 2018 में भी धांधली हुई और आज भी हुई। 2018 में जो धांधली हुई, एक जमात को निकाला गया और दूसरी को लाया गया, और 2024 में पिक एंड चूज किया गया। ये मैं बार बार बात करता हूं। आप ये देखें कैसा इनकलाब था कि सिंध में पीपल्स पार्टी का इनकलाब था, खैबर पख्तूनख्वा में पीटीआई का इनकलाब था, बलूचिस्तान में हमेशा की तरह जो एक पार्लियामेंट होती है उस तरह का मिला जुला इनकलाब आ गया। अब आ जाए पंजाब। भाई पंजाब में ये कैसा इनकलाब था, ये कैसी वेव थी, कि ये कैसी हवा चली हुई थी कि उसने मशकूक कर दिया यहाँ जीत को, मगर बाकी हर जगह बिल्कुल फेयर इलेक्शन हो गया। उसकी वजह मैं ये कहना चाहता हूं, अगर आप इजाजत दें मैं उसकी वजह बता देता हूं। देखिए सिंध आज आप ना बताएं, आज आप ना बताएं, मुझे बताने दें सर। मैं बताता हूं सर, पहले उसका हम और आप ही हैं, असी कोई तीजा नहीं है, असी तो एक आप बुलावांगे। पंजाब इंटीरियर सिंध हमेशा से पीपल्स पार्टी ले जाती है, कोई पॉलिटिकल पार्टी कोशिश भी नहीं करती। कराची एमकेएम को दिया गया, हालांकि तहरीक इंसाफ की वहां पर ज्यादा सीटें थी। खैबर पख्तूनख्वा पिछला इलेक्शन हो या उससे पिछला इलेक्शन हो, वो तहरीक इंसाफ का है। असल बैटल ग्राउंड नून लीग की हमेशा पंजाब रहती है, जिसमें आप मुकाबला करते हैं, जिसमें लास्ट टाइम आप बड़ी पार्टी बने 2018 में। आपको हुकूमत नहीं पंजाब में बनाने दी, लेकिन आप फिर भी बड़ी पार्टी थे। वो आजाद उम्मीदवार उठा के सारे इमरान खान साहब को दे दिए गए। इस दफा अगर फेयर इलेक्शन होता सर, तो आप तो 15 सीटें नहीं निकाल सके थे पंजाब से। ये मसला हुआ है आपकी पार्टी का पंजाब में, फारिग हो गए आप पंजाब से। अब आपकी बात हो गई। अब मुझे इजाजत दें, मैं आपसे ये गुजारिश करने लगा हूं आज के दिन के हवाले से और मियां साहब की सदारत के हवाले से। मियां साहब का जो सदर बनना है आज नवाज शरीफ साहब का, लोग कहते थे कि जनाब की होएगा, वो सदर बन जाएंगे। वही जो आपने बात की कि वही पहले वाली गुफ्तगू 21 अक्टूबर वाली गुफ्तगू वो कर रहे थे। भाई साहब बात यह है कि जमात किसी की हो और रासें लगामें किसी और के हाथ में हो, जमात नहीं चलती। आज रासें लगामें नवाज शरीफ के हाथ में है और शहबाज शरीफ किसी और है। एक सवाल सर शहबाज शरीफ कोई और है ना, इस तरह ने इसी तरह सर, इसी तरह बिल्कुल फर्क होता है। नहीं फर्क होता है भाई, ये कैसी बात करते हैं आप ये बताएं कि क्या नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ में, शहबाज शरीफ एक वर्कर है, नवाज शरीफ उसका लीडर है। ये कैसी आप कह सकते हैं कि एक ही हैं? मैं आपको ये कहता हूं वो तो आप इसका मतलब ये है कि सियासत में भी फारिग हैं और हुकूमत में भी फारिग है। मैं आऊंगा इस नुक्ते पर कि वो दोनों साइडों में फारिग है, लेकिन चले आ जाए मियां साहब के ऊपर। मैं ये नहीं कह रहा सर, एक तो आपने बात मान ली। जो रास लगाम उनके हाथ में आई है ना, आज उन्होंने पहली दफा ये बात कही कि जनाब 6 जजेस का खत लिखने पे तो आज खुद नोटिस होता है, ये मैं कह रहा हूं, और 5 जजेस का नवाज शरीफ नाम लें उस पे आज खुद नोटिस आज तक नहीं हुआ। फिर आज मुझे ये बताएं सर कि अगर जनरल फैज साहब, ये जनरल ज़हीरुल आपने तारीख में किसी को छोड़ा और तारीख में कोई ऐसा है जिसको छोड़ा जाए? आप कैसे चाहते हैं कि जिसका नाम आप ले एक सो मोटो हो जाए और उसके खिलाफ कार्रवाइयां कर दें? कोई तरीका, कोई एविडेंस देना। एक सेकंड, फिर मैं तरीका बताता हूं ना। मैं नहीं कह रहा, मेरी ख्वाहिश नहीं है या काशिफ अब्बासी की ख्वाहिश नहीं है, ये वो ख्वाहिश का इजहार कर रहे हैं जो फ्रीक हैं। आप मुझे ये बताएं कि क्या एक अदारे के तर्जमान ने ये ख्वाहिश नहीं की कि 2014 से कमीशन बना दें, जुडिशल कमीशन, और इंक्वायरी कर लें, दूध का दूध करें सर, इसमें ऐसी क्या बड़ी बात है? 2018 से शुरू होता था। नहीं एक सेकंड, मेरी अब बात तो सुने ना। मैं आपसे ये कहना चाहता हूं कि जनरल पाशा से शुरू होने वाला इनकलाब जनरल ज़हीरुल इस्लाम पे खत्म नहीं हुआ, उसने टेक दी, इक्तदार दिया और ये जनरल फैज तक आया।
اور جنرل فیض صاحب میرے بھائی ختم نہیں ہوئے، وہ ریٹائر ضرور ہوئے ہیں، مگر 2024 کے 8 فروری کے انتخابات میں ان کا پورا رول تھا، پوری سہولت کاری تھی۔ اور آج جو موصوف 804 نمبر قیدی جو بات کرتے ہیں نا کہ میں سیاسی جماعتوں سے بات نہیں کروں گا، میں ادارے کے لوگوں سے بات کروں گا، یہ بھی انہی کا کیا دھرا ہے، سر یہ بات ٹھیک کہہ رہے ہیں لائن ہے، انہی کا دیا ہوا سندیشہ ہے۔ میں آپ کی بات انڈورس کرتے ہوئے صرف اتنا کہہ سکتا ہوں کہ پرویز مشرف صاحب کی حمایت ہو، یا جو آپ نے بھی پوری ٹریل بتائی ہے جنرل پاشا ہوں، جنرل ظہیر الاسلام یا جنرل فیض، یہ غلط ہے، ہمارے سیاستدانوں کو اس سے باہر نکلنا چاہیے۔ لیکن حضرت اور جناب میاں صاحب یہ بتائیں کہ جنرل جیلانی سے شروع ہوئی سیاست 9 ستاروں اور آئی جے آئی سے گھومتی ہوئی، یہ 2024 میں آپ نے کیا کیا ہے؟ آپ نے بھی تو وہی لندن پلان کی ہے، آپ نے بھی تو وہی ڈیلیں بنائی ہیں، آپ نے بھی تو وہی کام کیا کہ مجھے الیکشن جتا دو پاویں فارم 47 سے ہی۔ آپ اپنی سیٹیں ہار گئے، لیکن آپ نے کھڑے ہو کے اصول کی بات نہیں کی، آپ نے کھڑے ہو کے پاور کی بات کی ہے۔ کاشف آپ بڑی زبردست بات کر رہے ہیں، میں بالکل آپ کی بات کو انڈورس کرتا ہوں، آگے چلنا چاہیے۔ میں ایک بات کرتا ہوں کہ مجھے یہ بتائیں، آپ نے گورنر جیلانی کا ذکر کیا یا جنرل ایوب کا ذکر کریں، جو حالات تھے جس میں کوئی سیاست شروع کرتا ہے اس پہ تو قدغن نہ لگائیں، مگر جب وہ سیاست میں آ جائیں 93 کے بعد نواز شریف کی بات کریں، جب نواز شریف نے کہا کہ میں ڈکٹیشن نہیں لوں گا، پھر آپ بات کریں کہ کیا ہم کسی کے کاندھے پہ چڑھ کے آئے جائے۔ میثاق جمہوریت جب ہم نے سائن کیا اس کے بعد کسی کے کاندھے پہ چڑھ کے آئے، مگر آج کی جو بات آپ کر رہے ہیں 2024 کی، آ جائیں آپ 2024 پہ آتے ہیں۔ مجھے یہ بتائیں کہ کیا پاکستان کے اندر جو سہولت کاری الیکشن میں ہوتی ہے، اور خاص طور پر میں 2018 اور 2024 کو ملا رہا ہوں، 2018 میں تو بالکل کلیئرٹی سے یہ تھا کہ اس جماعت کو نواز شریف کو باہر رکھنا ہے، عمران خان کو لے کے آنا ہے، مگر کیا 2024 میں کلیئرٹی تھی کہ مسلم لیگ کو لانا ہے اور عمران خان کو باہر رکھنا ہے؟ اور کس طرح کلیئرٹی ہوتی ہے سر؟ کیسے کلیئرٹی ہوتی ہے؟ میری گال سنو، 15-20 سیٹوں والی پارٹی کو وزارت عظمیٰ دے دی اگلوں نے، وزارت اعلیٰ دے دی، اور کیا سوچ کریں؟ کاشف آپ پلیز، آپ کا حق ہے جو آپ بات کریں گے، مجھے اتنا حق دیں کہ میں آپ کا جواب دے سکوں۔ میں آپ کی خدمت میں یہ گزارش کر رہا ہوں کہ سوال آپ کا ہے، جواب مجھے دینے دیں۔ میں آپ کو یہ گزارش کر رہا ہوں کہ 2024 کے انتخابات کو صاف شفاف انتخابات نہیں کہا جاتا۔ میں اس میں خود وکٹم ہوں۔ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ بھائی اس دفعہ یہ ہوا ہے کہ کہیں کسی نے اپنی مرضی کا رزلٹ بنایا، کہیں کسی نے اپنی مرضی کا رزلٹ بنایا، یا تو کہیں اور اس رزلٹ کا فائدہ ایک کو ہوا، نقصان دوسرے کو ہوا۔ سر نقصان ایک ہی کا ہے، جس کو پنجاب سے فارغ کیا، اور آپ کو فائدہ ہے کیونکہ آپ کو پنجاب کے ذریعے مرکز بھی دیا۔ اور نہیں، یہ پوری ریاست کا نقصان ہوا ہے، یہ ریاست کا نقصان ہوا ہے میرے بھائی۔ میں مانتا ہوں آپ سے، آپ کی سیاست کا نقصان ہوا ہے، ریاست کا نقصان ہوا ہے، جمہوری نظام کا نقصان ہوا ہے،